अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ्राइडे कमेंट बॉक्स के 30वें एपिसोड के साथ मैं मुफ्ती खालिद कासिमी अपने तमाम अहबाब और दोस्तों की खिदमत में हाज़िर होकर आपके रोज़मर्रा के ज़रूरी मसाइल और ज़रूरी चीज़ों का जवाब देने जा रहा हूँ। फ्राइडे कमेंट बॉक्स में अपने सवाल शामिल कराने के लिए अपने सवाल यूट्यूब और व्हाट्सएप पर हमें कमेंट करते रहें और उनके जवाब हमसे वक्तन फ़वक्तन लेते रहें। तो बहरहाल सवाल और जवाब का सिलसिला शुरू किया जाता है। पहला सवाल है प्रियंका जाधव की तरफ से। ये कह रही हैं, बहन कह रही हैं कि मेरा नाम प्रियंका है, उम्र 35 साल। सुबह 7:30 बजे से 8 बजे के बीच में सपना देखा, एक पीले और काले रंग का अजदहा घर में है। मेरे सपने का मीनिंग क्या है, प्लीज़ बताइए। आपके सपने का मीनिंग और मतलब ये है कि आपको ज़िंदगी में पैसा तो बहुत मिलेगा, मगर आप डर और ख़ौफ के साए में ज़िंदगी गुजारेंगी। हमारी दुआ है कि आप सुकून और इत्मीनान से ज़िंदगी गुजारें। अगला सवाल है एस के छोटे राना की तरफ से। ये कह रहे हैं अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। इन्होंने अपना मोबाइल नंबर लिखकर आगे लिखा है कि ये मेरा नंबर है, मैं आपको वो नंबर स्क्रीन पर नहीं दिखला सकता हूँ। इन्होंने कहा है कि आपसे गुजारिश है कि इस नंबर पर मेरा व्हाट्सएप है, आप मेहरबानी करके एसएमएस कीजिए। हमारा मामला उलझा हुआ है, एसएमएस पर नहीं बता सकते। आप एसएमएस करेंगे तो आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। आप स्क्रीन पर मेरा नंबर देख लीजिए, मगर इस नंबर पर आप सिर्फ मैसेज करें, फ़ोन हरगिज़ ना करें। अगर आप फ़ोन करना भी चाहें तो आप मगरिब से इशा तक फ़ोन कर सकते हैं, लेकिन इसके अलावा वक्त में बिल्कुल भी फ़ोन ना करें, ये आपसे गुजारिश है। अगला सवाल है एस परवीन की तरफ से। ये बहन कह रही हैं अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहन कह रही हैं कि उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ। मुफ्ती साहब, मेरा सवाल है कि कोई गैर महरम सलाम करे तो जवाब देना चाहिए या नहीं? अगर फितने का अंदेशा हो तो जवाब नहीं देना चाहिए। अगला सवाल है मोहम्मद सुफियान की तरफ से। ये कह रहे हैं क्या हम इंजीर को रोज़ अपनी डेट में इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी रोज़ इसका इस्तेमाल जारी रख सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल, आप रोज़ाना इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, इसका इस्तेमाल जारी रख सकते हैं। लेकिन जैसा कि गर्मी का मौसम शुरू हो चुका है, तो आप गर्मी के मौसम में इसका इस्तेमाल इस तरह करें कि सुबह शाम पानी में भिगो लें। यानी अगर आपको सुबह को इस्तेमाल करना है तो रात में पानी में भिगो लें और पूरी रात वो पानी में भीगा रहेगा, सुबह उसको इस्तेमाल कर लें। और अगर शाम में इस्तेमाल करना चाहें तो सुबह में पानी में भिगो कर रख दें और शाम को उसको पानी में से निकाल कर खा लें। इस तरह करें, क्योंकि इंजीर की तासीर गर्म होती है, पानी में डालने से उसकी तासीर बदल जाएगी और गर्मी के मौसम में आपको नुकसान नहीं होगा। अगला सवाल है SNKF तुर्की की तरफ से। ये कह रहे हैं सलाम, यहदीकुमुल्लाह, अल्लाह ताला आपको हिदायत दे। हमने ख्वाब में देखा कि किसी ने हमें खरगोश दिया है, फिर हमने उसे वापस कर दिया। इन्होंने इसकी ताबीर मालूम की है। इसकी ताबीर यह है कि आपकी किसी लड़की से दोस्ती होगी, लेकिन दोस्ती होने के बाद वो बहुत जल्द टूट जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। अगला सवाल है मन्नान आज़मी की तरफ से। ये कह रहे हैं अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। हज़रत, मेरी बीवी ने ख्वाब में कबूतर पकड़ा है, इसकी ताबीर क्या होगी? और यह ख्वाब रात में तकरीबन 11 बजे के करीब देखा गया है। इस ख्वाब की ताबीर यह है कि आपकी बीवी की किसी औरत से बहुत गहरी दोस्ती होगी। ये अगला सवाल है हिफ्ज़ुर रहमान की तरफ से। हिफ्ज़ुर रहमान मोहम्मद अमजद, मौलाना तैयब, मोहम्मद अब्दुल्ला, क़ारी मोहम्मद इसराइल और इनके अलावा कई और लोगों ने ये अखबार की कटिंग जो आपकी स्क्रीन पर है ये मेरे पास भेजी है। इन सब लोगों ने इसको सेंड किया और सेंड करने के बाद इसकी हकीकत मालूम की है कि इसकी हकीकत क्या है। तो ये बहुत सारे लोगों ने सवाल किया है, तमाम लोगों का नाम नहीं बतलाया जा सकता है, इसलिए मैंने कुछ ही लोगों का नाम आपको बतलाया है। तो इसके अंदर जो चीज़ बतलाई गई है ये बहरहाल दारुल उलूम देवबंद का फतवा जो ये अखबार में है, इसकी हकीकत ये है कि ये चीज़ बहरहाल नाजायज़ और हराम है, इसलिए इससे बचना चाहिए। तो जो ये फतवा है आप इसको बिला झिझक दूसरों को बतला सकते हैं, ये चीज़ नाजायज़ है। अब अगला सवाल ले रहे हैं मौलाना मोहम्मद जुनैद मेहताब आलम असादी साहब की तरफ से। ये पूरा एक नाम है, मौलाना मोहम्मद जुनैद मेहताब आलम असादी। ये कह रहे हैं मुफ्ती साहब अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। खैरियत से हैं हज़रत? जी अल्लाह का शुक्र है। मसला ये है कि मिसाल के तौर पर एक मजलिस है जिसमें 20-30 आदमी हो और हमने निकाह करना है अपनी बच्ची का,
جس طرح گواہ طے کر لیتے ہیں کہ آپ گواہ رہنا، لیکن ہم نے کسی آدمی سے نہیں بولا کہ تم گواہ رہنا، اور 20-30 آدمی کے سامنے نکاح ہو گیا تو نکاح ہو گیا یا نہیں۔ نہ ہم نے وکیل سے کہا کہ آپ وکیل رہنا، لیکن ہاں لڑکی کے والد صاحب اکیلے لڑکی سے اجازت لینے چلے گئے اور بہت ساری عورتوں کے سامنے اجازت لے لی، تو اس طرح نکاح ہوا یا نہیں۔ آپ نے جو سوال بھیجا ہے بہت ٹیڑھا سوال آپ نے بھیجا ہے، لیکن یہ زیادہ ٹیڑھا بھی نہیں ہے، اس لیے اس کا جواب دیا جا رہا ہے۔ نکاح میں گواہ متعین کرنا ضروری نہیں ہے، اس لیے یہ جو آپ نے آپ کا جو یہ نکاح کا مسئلہ آپ نے معلوم کیا ہے، اس کے اندر آپ صاف طور سے یہ بات سن لیجئے کہ شریعت میں 2 مرد یا 1 مرد اور 2 عورتیں گواہ بن سکتی ہیں۔ تو یہ جو مسئلہ ہے جو آپ نے صورتحال بیان کی ہے، لڑکی کے والد نے بہت ساری عورتوں کے سامنے لڑکی سے اجازت لی ہے، تو اس صورت میں ایک گواہ تو اس کے والد ہو گئے اور دوسرے گواہ جو وہ عورتیں ہیں ان میں سے 2 عورتیں گواہ مان لی جائیں گی، اس لیے نکاح بالکل ہو گیا بلا کراہت، اس کے اندر کسی بھی قسم کی کوئی کمی نہیں ہے، نکاح ہو گیا۔ اگلا سوال ہے محمد نعیم سیفی کی طرف سے، یہ کہہ رہے ہیں مفتی صاحب یہ معلوم کرنا ہے کہ خواب میں مردہ دیکھنے کی تعبیر کیا ہے۔ خواب میں مردہ دیکھنے کی تعبیر میں اپنے یوٹیوب چینل پر اپلوڈ کر چکا ہوں، اس ویڈیو کا لنک اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اگلا سوال ہے تبارک رحمانی کی طرف سے، یہ قاری تبارک رحمانی ہے، یہ کہہ رہے ہیں السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ مفتی صاحب امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ جی اللہ کا شکر ہے، آپ کی دعائیں ہیں۔ سوال یہ ہے کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ میرے گھر کی دہلیز پر 3 سانپ ہیں اور میں نے باری باری ڈنڈے سے تینوں سانپ کو پھینک دیا، حضرت اس کی تعبیر کیا ہے؟ محمد تبارک ارریاوی۔ اس کی تعبیر یہ ہے کہ آپ کے آس پاس آپ کے باطنی دشمن بہت زیادہ موجود ہیں، لیکن آپ کے عہدے اور منصب کی وجہ سے وہ آپ کو ظاہر میں نقصان نہیں پہنچا سکتے، لیکن بہرحال خاموشی کے ساتھ چپ کے نقصان پہنچانے کی پوری کوشش کرتے ہیں۔ لیکن بہرحال اللہ تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ دشمنوں کی دشمنی سے، حاسدوں کے حسد سے، شریروں کی شرارت سے، فتنوں کے فتنے سے آپ کی اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے۔ یہ اگلا سوال ہے محمد عبدالستار کی طرف سے، یہ کہہ رہے ہیں مفتی خالد صاحب خواب کی تعبیر بتا دیجئے۔ ایک خواب کے نہیں، آپ 2 خواب کی تعبیر معلوم کیجئے۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے خواب میں ایک لائٹ براؤن کلر کا کتا دیکھا جس کے لیگ میں 5 فنگرز تھی، اس کا کیا مطلب ہے؟ خواب دیکھنے والی لڑکی کی عمر 38 سال ہے۔ اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والی جو لڑکی ہے اس کو دنیا کی دولت ذلت کے ساتھ ملے گی۔ اگلا سوال ہے بشرا بارابنکی سے، ان کی عمر ہے 24 سال، یہ کہہ رہی ہیں السلام علیکم بھائی۔ وعلیکم السلام۔ خواب میں خود کو اور اپنی بہن کو گلاب جامن کھاتے دیکھا ہم نے، اس کی تعبیر یہ معلوم کر رہی ہیں۔ اس کی تعبیر یہ ہے کہ ان کو اور ان کی بہن کو، یعنی خواب دیکھنے والی کو اور جس کے بارے میں خواب دیکھا، ان دونوں کو کوئی بڑی خوشی بہت جلد حاصل ہوگی انشاءاللہ۔ اگلا اور آخری سوال ہے مفتی عبدالواسع صاحب کی طرف سے، یہ کہہ رہے ہیں ماشاءاللہ آپ نے بہت ہی اچھا کیا کہ اپنی ذات سے مستفیض ہونے کا موقع دیا، اللہ تعالیٰ آپ کی عمر و عمل میں برکت عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ احقر الورا عبدالواسع قاسمی۔ شکریہ، جزاک اللہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کے علم و عمل میں، زہد و تقوی میں، دین و دنیا میں اور صحت و تندرستی میں برکت عطا فرمائے اور آپ کو تمام پریشانیوں سے، بلاؤں سے، آفتوں سے، مصیبتوں سے محفوظ فرمائے۔ تو بہرحال یہ تھا فرائیڈے کمنٹ باکس کا 30واں ایپیسوڈ۔ اس کے اندر کچھ سوالوں کے جواب آپ کو دیے گئے ہیں۔ جن لوگوں کے سوالوں کے جواب رہ گئے ہیں وہ اپنے سوالوں کا جواب کا اگلے ہفتے انتظار کریں، انشاءاللہ ان کے سوالوں کا جواب بھی تسلی بخش دیا جائے گا۔ لوگوں کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ تمام ہی لوگوں کا سوال فرائیڈے کمنٹ باکس میں شامل کیا جائے، لیکن اگر تمام لوگوں کا فرائیڈے کمنٹ باکس میں سوال شامل کیا جائے گا تو فرائیڈے کمنٹ باکس بہت لمبا ہو جائے گا، جس کی وجہ سے آپ لوگ پھر خود ہی اکتا جائیں گے۔ اس لیے میری کوشش یہ رہتی ہے کہ آپ تک زیادہ سے زیادہ باتیں بہت کم وقت میں پہنچائی جا سکیں۔ بہرحال اب آپ سے رخصت ہوتے ہیں، دعاؤں میں یاد رکھنا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔